नजीम, भारतीय वजीर खारजा एस जयशंकर के बाद भारतीय वजीर दिफा राजनाथ सिंह के बयान ने एक बार फिर ये वाज़ेह किया है कि भारत अपने जारहाना अज़ाइम पर अमल पैरा है। पाकिस्तान के वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने एक्स पर अपनी एक हालिया पोस्ट में भारतीय वजीर दिफा के बयान के रद्द-ए-अमल में गुज़श्ता बरस भारतीय फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पहलगाम की हकीकत खोलकर बयान कर दी है। उन्होंने इसी पर इक्तफा नहीं किया बल्कि इंडिया की वजारत खारजा और वजारत दिफा को टैग करते हुए ये लिखा कि एक ही बयानिए को बार बार दोहराना ताकत की अलामत नहीं बल्कि स्ट्रेटेजिक बेचैनी का इजहार होती है, और खास तौर पर जब पहलगाम में किए गए फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की सालगिरह करीब आ रही है। गुज़श्ता साल 22 अप्रैल को पहलगाम में पेश आने वाला वाकया महज एक दहशतगर्द हमला नहीं था बल्कि एक मंसूबा बंद फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था जिसका मकसद आलमी सतह पर पाकिस्तान पर इल्जाम तराशी करना और यह तासुर देना था कि यह हमला पाकिस्तानी सरजमीन या प्रॉक्सीज के जरिए हुआ। हमले के फौरन बाद ही पाकिस्तान पर इल्जाम आयद किया गया और भारत में बसने वाली मुस्लिम कम्युनिटी के खिलाफ पुरतशद्दुद कार्रवाइयां शुरू हुई। पाकिस्तान ने हर फोरम पर वजाहत दी और भारत को गैर जानिबदाराना तफ्तीश की पेशकश भी की, लेकिन भारत के अज़ाइम ही कुछ और थे। पहलगाम के वाक़े के सिर्फ एक माह बाद मई में भारत ने रात की तारीकी में पाकिस्तान पर हमला किया, लेकिन उसे बदतरीन हजीमत का सामना करना पड़ा। पाकिस्तानी मुसल्लह अफवाज और शाहीनों ने बहादुरी और जुर्रत की नई मिसालें कायम की। भारत के राफेल तैयारे जिन्हें वो अपनी जदीद फजाई बरतरी के मजहर के तौर पर पेश करता रहा, एक के बाद एक तबाह हुए, जिसने भारत की फजाई हिकमत अमली पर सवालिया निशान लगाया। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने उसी तनाजुर में अपनी हालिया एक्स पैगाम में मजीद लिखा कि गलत इल्जामात के पर्दे में इश्तियाल पैदा करने की कोशिश कोई नई बात नहीं है और तारीख वाज़ेह करती है कि गलत हिसाब किताब के नताइज मोहलिक होते हैं। उन्होंने यह भी वाज़ेह किया कि मार्का हक आज भी ताज़ा है और अगली बार पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल मजीद मुअस्सर और फैसला कुन होगा। पाकिस्तान अमन और खत्ते के इस्तेहकाम के लिए पुरज़्म है, लेकिन अपनी खुद मुख्तारी के दिफा में उसका अज़्म कतई, तैयारी मुकम्मल, रद्द-ए-अमल तेज, मुतवाज़न और फैसला कुन होगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का भारत के लिए दो टोक और वाज़ेह पैगाम ये जाहिर करता है कि दो जौहरी रियासतों के दरमियान जंग का सोचना भी हमाकत है। आज भारत के नाम निहाद ऑपरेशन सिंदूर को 1 साल होने को है, लेकिन वो अब भी अपनी सुबकी नहीं बोला। गुज़श्ता बरस मार्का हक ने यह साबित किया था कि पाकिस्तान की दिफाई कुव्वत मुअस्सर है और भारत के दावों की कतन कोई अहमियत नहीं। दूसरी जानिब पाकिस्तान की हिकमत अमली ये साबित करती है कि ताकत सिर्फ दावों से नहीं बल्कि उसके लिए दिफाई तैयारी के अलावा पुरज़्म होना भी जरूरी है। हकीकत यह है कि भारत अब पाकिस्तान की दिफाई ताकत का सामना करने के काबिल नहीं और खित्ते में अमन के कयाम के लिए जरूरी है कि भारत अपनी दाखिली कमजोरियों को कबूल करते हुए तामीरी रवैया अपनाए ताकि खित्ते में देर पा अमन कायम हो सके। इसी मंजरनामे में बात करने के लिए हमारे साथ ही मौजूद है एडमिरल साहब। आपसे मेरा सवाल है, आप क्या समझते हैं कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके माजी का ही सारा तरीका दोहरा के आप पाकिस्तान पे इल्जाम तराशी करते रहेंगे और एक ऐसे वक्त में कि जब पाकिस्तान आलमी फोरम के ऊपर सालसी पुरअमन इकदामात के लिए तगोदो कर रहा है, तो क्या पैगाम देना चाह रही है भारतीय क़यादत? जी देखिए, इसमें भारत का डिजाइन जो है वो बिल्कुल खुलकर सामने आ गया है कि इस वक्त जब पाकिस्तान एक ऑलमोस्ट एक रीजनल वॉर और एक नियर टू ग्लोबल वर्ल्ड वॉर उसकी मीडिएशन में और एक्सचेंज ऑफ मैसेजेस में एक अहम किरदार अदा कर रहा है, तो पहले इन्होंने अफगानिस्तान के थ्रू जो है एक पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयों को टूल दिया और उसमें एक तेजी लेकर आए। और अब ऐसा लग रहा है कि जैसे फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के थ्रू कोई उसी तरह की कोई पोस्ट पहलगाम कोई इस तरह का सिंदूर करने की तैयारी में है ताकि इस वक्त पाकिस्तान को डिस्ट्रैक्ट किया जा सके। तो ये चीज किसकी तरफ, ये किस चीज पे हमला है? ये एक जो मिडिल ईस्ट का जो पीस प्रोसेस है उस पर एक डायरेक्ट हमला नजर आ रहा है और ये किसकी अमा पे हो सकता है? ये रोजर रोशन की तरह यह है कि ये इसराइल की हिकमत अमली है जिसको जो है वो इंडिया इस वक्त टेम्परेचर रेस करके पाकिस्तान को डिस्ट्रैक्ट करके और पाकिस्तान को एक किसी कन्वेंशनल एक झड़प में एक मार्के में इन्वॉल्व करके पाकिस्तान की तवज्जो हटाना चाहता है। तो ये तो बहुत बड़ी क्लियर है। अभी आप देखें, कल ही उनके नेवल चीफ का जो है वो एक बयान आया जिसमें उन्होंने कहा कि सिंदूर में जो है पाकिस्तानी बैरियर प्रिजर्व करने के लिए इंडियन नेवी बिल्कुल तैयार थी, जबकि ये बड़ी क्लियर है कि पूरा इंडियन ओशन तो खाली था और वो उनका जो तैयारा बरदार जहाज है और तमाम जंगी जहाज वो दूर दूर तक उनका कहीं कुछ पता नहीं था। तो पाकिस्तान नेवी की जो हिकमत अमली भी यही थी कि हमने जो है वो जो तेल की और उनकी एलपीजी और की सप्लाई लाइन है जो कि गल्फ से आती है, तो पाकिस्तान नेवी तो पॉइज बैठी थी, तैयार बैठी थी। तो आज भी मेरे ख्याल में उससे बढ़कर तैयारियां हैं। अगर वो कोई एडवेंचर करना चाहते हैं तो उसको भी मेरे ख्याल में उनको अंदाजा होगा कि शायद बात से आगे वो ना बढ़ाएं, यही उनके लिए उनके हक में बेहतर है। सही। बाखरी साहब, ऐसे वक्त में कि जब आपके हमसाया ममालिक जो हैं आपसे राबिते में भी हैं, चाइना भी आपसे राब्ते में है, पाकिस्तान भी कोशिशें कर रहा है कि किसी तरीके से मामला जो है वो खुश असलूबी से हल हो जाए, मामला फहमी से हल हो जाए,
اور اس کے لیے جو تگودو کی جا سکتی ہے وہ پاکستان کر رہا ہے. بھارت کے ساتھ آپ کے ممالک کے بہت اچھے تعلقات تھے, چاہ بہار کا منظرنامہ ہو یا ویسے اسٹریٹجک معاملات ہوں یا انویسٹمنٹ کے حوالے سے ہو, لیکن 12 روزہ جنگ کے بعد صورتحال بہت زیادہ بگڑی یا کہیں نہ کہیں پہ ریفٹ ضرور دیکھنے میں آئی ہے. موجودہ صورتحال میں بھارتی کردار کو ایران کس نظر سے دیکھ رہا ہے کہ خطے کے کئی ممالک ہیں جو دوسری صف کے اندر موجود ہیں, کئی ممالک ہیں جو آپ سے ہمدردی کر رہے ہیں, کئی ممالک ہیں جو بیچ کا راستہ نکال رہے ہیں, بھارت کیا کر رہا ہے آپ کی نظر میں؟ بھارت کی اسپیشلی 12 روزہ جنگ کے بعد اور نریندر مودی کے جو سفر تھا اسرائیل اور تل اویو میں نیتن یاہو کے ساتھ ملاقات کے بعد, ایران کے اندر بالکل کوئی ٹرسٹ نہیں ہے انڈیا کے اوپر, اور یہ سارے بات کر رہے ہیں چابہار پورٹ کو یہ اب ان کے حوالے نہیں کریں گے, آگے ان کے ساتھ نہیں جائیں گے. تو دوسری جو بات ہے, پاکستان کا جو امیج ہے ایران کے اندر وہ کسی اور کنٹری کے ساتھ آپ کمپیئر کر ہی نہیں سکتے. لیکن دوسری جو بات ہے, اگر آج کل آپ کو کوئی خبر نظر آ رہی ہے کہ انڈیا کی شپس بھی ہرمز اسٹریٹ آف ہرمز سے گزر رہے ہیں, تو یہ پیور بارگیننگ ہے. ایران بہت سارا فائدہ اٹھا رہا ہے اس سے. ان کی جو سینکشنز آئل ٹینکرز تھے جو کہ انڈیا میں پھنسے ہوئے تھے, ان سب کو انہوں نے نکالا ہے, اور ان کو بہت زیادہ لوکریٹو مارکیٹ مل گئی ہے کہ یہ جو ابھی 7 سال سے ان کی تیل نہیں خرید رہے تھے, یہ $100 پہ تقریباً آج کل ان کے ساتھ مذاکرات بھی ہے, میرا خیال فائنلائز بھی ہو گیا. تو یہ یاد رکھیں کہ ایران ابھی اس وقت انڈیا کو ایز اے دوست نہیں دیکھ رہا ہے, صرف ایز اے بارگیننگ چپ دیکھ رہا ہے, اور اس کے ساتھ بارگین کر کے اپنے مفادات اور اپنے مطالبات نکال رہا ہے. لیکن پاکستان کے ساتھ کوئی بارگیننگ نہیں ہو رہی ہے. اور یہ بھی یاد رکھیں, جس طرح پاکستانی عوام اور گورنمنٹ نے ایران کے ساتھ دیا ہے, اس کے بعد ایران کی فارن پالیسی ریگارڈنگ چائنا, ریگارڈنگ پاکستان اینڈ ریگارڈنگ انڈیا, میرا خیال ہے کہ 100% تبدیل ہوگی. اب ان کو پتا ہوگا کہ کون ان کا دوست ہے اور کون ان کا دشمن. اب پتہ ہوگا کہ کون دوست ہے کون دشمن. ایڈمرل صاحب, موجودہ صورتحال میں بھارت کی جانب سے فالس فلیگ کوئی اٹیک ہو سکتا ہے, اس کی اطلاعات تو کئی دنوں پہلے سے تھی, لیکن اس موجودہ منظرنامے میں بھارت اگر یہ سب کچھ پلان کرتا ہے تو اس کے پیچھے کی آپ کو وجوہات کیا دکھائی دیتی ہیں؟ کہ کیا کسی اور کے اشارے پر بھی ہو سکتا ہے کہ بات چیت کے حوالے سے پاکستان جو تیاری کر رہا ہے یا جو سہولیات جو ہیں وہ اس وقت وضع کر رہا ہے, اس سے اس کی نظر ہٹا کے اندرونی معاملات کی طرف بھٹکائی جائے؟ جی بالکل, جیسے کہ میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بیان کیا کہ اس وقت یہ ایک ڈیزائن میں یہ بڑی چیز کلیئر ہو گئی ہے کہ یہ انڈیا کس کی ہے, وہاں پہ یہ حرکات کر رہا ہے. فالس فلیگ کا ایک انٹیلیجنس صورتحال سامنے آئی ہے, کیونکہ اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ اس کا فائدہ ڈائریکٹلی اسرائیل کو ہوگا. اس کا جو ایک گریٹر ڈیزائن ہے کہ مڈل ایسٹ کو ڈیسٹیبلائز کیا جائے, تو اس میں جو پاکستان نے اس وقت ایک لیڈنگ کردار ادا کر رہا تھا, اس کو اگر ڈسٹریکٹ کر دیا جائے گا تو وہ جو ایک مسالتی کوششیں ہیں وہ بھی ان کے مان پڑنے کا خدشہ ہے. اور میرے خیال میں اسرائیل کو اس وقت سب سے بڑا خطرہ اسی طرح سے ہے کہ کسی نہ کسی طرح کہیں جنگ کو اس نوعیت پہ لے کے آ جائے کہ ایران کی طاقت کو مکمل طور پر ملیمیٹ کیا جائے, تاکہ وہ جو گریٹر اسرائیل کا جو ڈیزائن ہے اس میں کوئی وہ رکاوٹ پیدا نہ کر سکے. تو اگر اس وقت انڈیا جس نے پہلے افغانستان کے تھرو جو ہے پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی کوشش کی, ایک جیسی جنگ شروع ہوئی آپ دیکھیں کہ سنکرونائزیشن کتنی کلوز تھی کہ ادھر افغانستان کے ساتھ آپریشن شروع ہوتا ہے اور ادھر ایران کے اوپر حملہ ہو جاتا ہے. تو ابھی جب انہوں نے دیکھا کہ غزب الحق کی وجہ سے پاکستان نے ایک بہت افیکٹو رسپانس دیا اور افغانستان کے اندر گھس کے جو ہے دہشت گردوں کو ٹارگٹ کیا, تو ان کو یہ بات کلیئر ہوگی کہ اب یہ والی تو آپشن نہیں رہی. آپ کو تو ایک کنونشنل تھریٹ کے ذریعے پاکستان کو ڈسٹریکٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور میرے خیال میں یہ کوششیں ناکام ثابت ہوں گی. یہ کوششیں ناکام ثابت ہوں گی. اگر ہماری توجہ ہٹانے کے لیے یہ کوششیں کی جا رہی ہیں تو توجہ اگر ادھر مبذول ہوئی تو مارکہ حق کے نتیجے میں جو نقصان ہوا تھا بھارت کا, اس سے کئی گنا زیادہ نقصان اب ہو سکتا ہے کہ جب دنیا جو ہے وہ پاکستان کی طاقت کو تسلیم کر چکی ہے, اس کی حیثیت کو تسلیم کر چکی ہے, تو یہاں پر سینہ بھی زیادہ چوڑا ہے اور حکمت عملی بھی پہلے سے کہیں زیادہ جو ہے وہ ترتیب دی جا چکی ہے.